प्रोग्राम हालात हाज़रा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन। फलक जावेद ये सनम जावेद की बहन है। सनम जावेद को कौन नहीं जानता। आप सबके इल्म में है कि आजकल वो जेल में है, उसके साथ और भी ख़वातीन जेल में है, लड़कियां हैं और ये सब बच्चों वाली हैं। सुनते हैं फलक जावेद ने क्या कहा। जी 5 माह से 29 बेगुनाह ख़वातीनों को गैर कानूनी तौर पर जेलों में बंद किया गया है। 5 माह से सिर्फ इस जुर्म की सज़ा के तौर पे कि वो अपने लीडर के खिलाफ झूठे बयान देने के लिए तैयार नहीं हो रही हैं, उनको अपने खानदान से, अपने बच्चों से दूर रखा गया है। क्या सबूत है आपके पास उनके खिलाफ? 5 माह में कोई शख्स या अदारा उनके खिलाफ किसी भी तरह का कोई सबूत पेश नहीं कर सका। मुझ समेत उन सब खवातीन पे क्या इल्जाम है कि जी हमने बगावत कर दी है, हमने पता नहीं क्या कर दिया है। क्या सबूत है आपके पास? बार बार वही 2-4 वीडियोस निकाल के ले आते हैं। इसके अंदर जो है पुरअमन एहतजाज करते हुए जा रहे हैं, गुस्से में एक आधी बात कह रही है, गुस्से में एक आधी बात कहने पे क्या बगावत के पर्चे कट जाते हैं। और जो बातें की जा रही हैं, क्या उसमें ये कहा जा रहा है कि मुल्की इमलाक को नुकसान पहुंचाया जाए, तोड़ फोड़ की जाए, कि जलाओ घिराव किया जाए? कोई ऐसा वीडियो एविडेंस आपके पास मौजूद है इसमें ये कहा जा रहा हो कि तोड़ फोड़ की जाए, जलाओ घिराव किया जाए? सेफ सिटी कैमरास के नाम पे पता नहीं अवाम के कितने पैसे आप लोग खा गए हैं। क्या उसके अंदर कोई वीडियो मौजूद नहीं थी? क्या अदालतें ये सवाल नहीं करती हैं कि उसकी सारी रिकॉर्डिंग कहाँ गई है? जनाह हाउस की जो थी, जनाह हाउस है या सीसी हाउस है, उसकी के अंदर कोई रिकॉर्डिंग वगैरह मौजूद नहीं थी जो बता सकती कि किसने ये आग लगाई है, तोड़ फोड़ की है? जो खवातीन जिनके ऊपर इल्जाम है या जिस कारकुन के ऊपर इल्जाम है या मेरे पर जो इल्जाम है, क्या हम किसी टैंक पे बैठ के वहां पे हमलावर हुए थे? हमारे हाथ में रॉकेट लॉन्चर्स थे, हमारे हाथ में एटम बम था, हमारे हाथ में बम थे, वेपन थे, आतिशगीर मादा था, क्या था हमारे पास? 69 लोग पुरअमन एहतजाज करते हुए जा रहे थे। कब से पाकिस्तान के किसी कानून आइन की किताब के अंदर पाकिस्तान के आजाद शहरियों को अगर किसी बात पे एतराज हो तो वह एहतजाज नहीं कर सकते? कहाँ लिखा हुआ ये? आपके पास कोई सबूत है तो पेश करें अदालत के अंदर ना। सबूत है तो पेश करें, मगर सबूत कैसे पेश करेंगे? सबूत तो जुर्म के होते हैं, गुनाह के सबूत होते हैं। मगर जब कोई जुर्म किया ही नहीं, कोई गुनाह किया ही नहीं, तो सबूत कहाँ से आएंगे? हमारी अदालतों की अच्छा ये सनम जावेद की बहन फिर एक दफा बता दे। फलक जावेद इसका नाम है। मैंने भी वैसे पहली दफा ही देखी थी सोशल मीडिया पे इनकी वीडियो। जब मैंने सुनी तो मैंने सोचा क्यों ना ये प्रोग्राम जो भी है आगे पहुंचाया जाए, उसे प्रोग्राम का हिस्सा बनाया जाए। पाकिस्तान में जिस तरह ये खतून कह रही है कोई कानून नहीं है, कोई आइन नहीं है, कोई वीडियो नहीं है, वीडियो सिर्फ मरियम के पास है और वो वाली वीडियो है जो मेरा ख्याल है आज पूरे मुल्क के लिए एक सवालिया निशान बनी हुई। उस वीडियो के ज़रिए बहुत से ऐसे काम मरियम नवाज दे रही है जो बड़े बड़े लोग कहते हैं कि हम बड़े फन्ने खां हैं, हम बड़ी बड़ी जंगों में हिस्सा ले सकते हैं, हम किसी को अंदर जाके घुस के मार सकते हैं, मगर वो इस औरत के हाथों पता नहीं बेमौत क्यों मारेगी। ये समझ से बाहर है। ये बड़ा एक अहम सवाल है। ये खतून इस वक्त जो फलक जावेद है ये अपनी बहन के लिए मैदान में आई है। पता नहीं ये यूरोप में है, ये पाकिस्तान में है। अगर ये पाकिस्तान में है तो मेरा ख्याल है कि एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि अभी ये कह रही थी कि वहाँ का आइन कानून, कोई आइन नहीं है वहाँ पे, भी कोई कानून नहीं है वहाँ पे। जो पकड़ा जाए उसके साथ जो मर्जी सलूक करो और हर एक पे गद्दारी का ये इल्ज़ाम लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप चेक करें वॉल्यूम 10 निकालें तो सबसे बड़े गद्दार ये बड़े बड़े लोग आपके निकलेंगे। उसमें जज भी शामिल है, उसमें जनरल भी शामिल है, उसमें कर्नल भी शामिल है, उसमें ये आपके सियासतदान भी शामिल हैं। सब या गद्दार था, किसको नहीं पता। उसके बाद कई गद्दार आपके आप सबको पता है। ये गद्दार इस तरह के जब आपके अकाउंट में अरबों रुपये आते हैं तो ये सब कुछ बेच देते। तो इसलिए मैं खुद काफ़ी प्रोग्राम इस पे कर चुका हूँ। इल्ज़ाम की बात, पाकिस्तान में इल्ज़ाम लगाना कौन सा बड़ा काम है? कोई काम है इल्ज़ाम लगाना किसी के ऊपर, या मुजरिम किसी को भी आप मुजरिम बना सकते हैं। इमरान खान पे कौन से इल्ज़ाम है? सनम जावेद के लिए ये भी एक प्रॉब्लम बनी हुई है कि मरियम के मुकाबले पे उसको टिकट मिलनी है और मरियम चाहती है कि इलेक्शन तक सनम जावेद जो है वो जेल में रहे। उसको धमकी भी दी गई है कि 5-7 साल आप जेल में रहेंगे। ये जो कुछ भी लोग कर रहे हैं ऊपर बैठे, इन पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं, बेबुनियाद है। सबको पता है कि 9 मई को जो ड्रामा किया गया उसके पीछे कौन है। इस पे काफ़ी प्रोग्राम हम कर चुके हैं। आज मेरा मकसद इसमें ये भी था इस प्रोग्राम में कि दोबारा आवाज़ उठाई जाए
کہ ان خواتین کو رہا کیا جائے، ہر صورت انسانی حقوق کی تنظیموں کو میدان میں آنا چاہیے، اور خاص کر یورپین اور دوسرے ممالک کو دخل اندازی کرنی چاہیے۔ یہ جو پاکستان کے حالات ہیں یہ بھی سیم فلسطین والے بنے ہوئے ہیں، اگر آپ وہاں دیکھیں یہاں دیکھیں حالات ایک جیسے ہی ہے۔ یہاں اسرائیلی جو ہیں وہ مسلمانوں پہ حملہ کر رہے ہیں، وہاں بھی کوئی ملتے جلتے لوگ ہی ہیں جو اس طرح کا ظلم کر رہے ہیں۔ ایک مسلمان کسی کے اوپر ظلم نہیں کر سکتا، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والا ہے وہ ظلم نہیں کر سکتا۔ اوپر سے آپ جو مرضی کہتے رہے، اندر سے اگر آپ کے دل میں کالے کا یا کالا دل ہے آپ کا، تو پھر میں کیا کر سکتا ہوں۔ مراد سعید کو آج پشاور میں ایک جگہ گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی، مراد سعید وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ اب میرے علم میں یہ تھا کہ شاید مراد سعید جو ہے وہ پاکستان میں نہیں ہے، لیکن آج جو ہمارے پاس اطلاع آئی کہ چھاپا جب پڑا تو مراد سعید کچھ دیر پہلے ہی وہاں سے نکلا تھا۔ اب ایک اور نیا ڈرامہ شروع کر دیا گیا، جو مراد سعید کو پناہ دے گا اس کا بھی مقدمہ بنے گا۔ ناظرین، مقدمات جھوٹے روزانہ بناتے ہیں یہ لوگ۔ مراد سعید کو اتنی دیر پاکستان میں انتظار نہیں کرنا چاہیے تھا، کسی نہ کسی طرح کسی دوسرے ملک میں چلے جانا چاہیے تھا اور کوشش کر کے وہاں سے نکلنا چاہیے تھا۔ ابھی تک وہ وہاں پہ کیوں ہے؟ کیونکہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ اس کو بھی اٹھا کے لے جائیں گے، اور پھر جو حالات ہے آپ سب کے علم میں ہے کہ دوسروں کے ساتھ پیش آئے ہیں، اس سے بھی بدترین حالات اس کے ساتھ پیش آ سکتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ عمران خان کا قریبی ساتھی ہے اور ینگ جوان ہے، ابھی تو جوش ہے، خون ہے، جوش مارتا ہے، تو یہ اس طرح کے لوگوں کو کبھی بھی اوپر نہیں آنے دیتے۔ جو ہمارے طاقتور لوگ ہیں وہ تو 12 سال کا بچہ اٹھا کے لے گئے تھے، پتہ نہیں وہ جیل میں ہے کہ چھوڑ دیا بعد میں، تو یہاں تو بچوں کو نہیں چھوڑتے۔ ناظرین، سرکاری پولیس، جو ہماری پولیس تو سرکاری ہوتی ہے، میں کہنا یہ چاہتا کہ سرکاری مشینری استعمال کی جا رہی ہے، اس میں سرکاری پولیس بھی مشینری میں آ جاتی ہے۔ منارے پاک سے جلسے کے لیے جناب بڑی بھاگ دوڑ کی جا رہی ہے، وہاں پہ ایسے ٹریکٹر بھی دیکھے گئے ہیں جن کی نمبر پلیٹ جو ہے وہ پاکستان کی گورنمنٹ کی ہے، ان کو بھی وہاں پہ استعمال کیا جا رہا ہے، پوری سرکاری مشینری۔ تو یہاں سے آپ حساب لگا لیں کہ یہ جو بڑے بڑے ہمارے جرنیل بھی کہہ دیتے ہیں کون سا، وہ بھی میرا خیال ہے کہ نون لیگ میں شامل ہو گئے، انہوں نے بھی نون لیگ کا ساتھ دینا شروع کر دیا، پولیس نے بھی نون لیگ کا ساتھ دینا شروع کر دیا، اور پروگرام یہ بنا کہ کچھ بھی ہو جائے ہم سب مل کر نون لیگ کے ساتھ ووٹ حاصل کریں گے، چاہے اس کے لیے ہمیں تشدد کرنا پڑے، کسی کو مارنا پڑے، کسی کو ننگا کرنا پڑے، جو مرضی کرنا پڑے، ہم نے نواز شریف کو جتانا۔ ادھر سے زرداری کو بھی یاد آ گیا شہیدوں کی پارٹی، پہلے تو فوجی شہید ہوتے تھے، اب اس کو اپنی پارٹی بھی یاد آ گئی جب الیکشن پاس آیا کہ ہم بھی جناب الیکشن میں حصہ لیں گے۔ تو جناب لیں سارے، مگر عمران خان کو ہماری اطلاع کے مطابق الیکشن میں حصہ نہیں لینے دیا جائے گا، اور اس کو کسی نہ کسی طرح اس سے پہلے ہی آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ہو سکتا ہے چند دن میں آؤٹ کر دیا جائے، زیادہ دیر انتظار نہ کرنا پڑے۔ اس کے بعد یہ لوگ الیکشن کرا کے کوشش یہ ہے کہ زرداری کو اور نواز شریف کو جتا کے وزیر اعظم بنائیں گے، اور مریم نے کہا کہ میں وہ بدلہ تمام ججوں سے بھی لیا، میں نے، اس نے ایک جج نے 100 موٹو لیا تھا، اس نے وہ سسٹم ہی بدلوا دیا، جس نے بھی جو کیا تھا انہوں نے پورے قوانین بدل کے اپنا چیف جسٹس لا کے بٹھا دیا، اب جو کرنا کر لو۔ دولت میں اتنی طاقت ہے، دولت اور غنڈہ گردی، گلو بٹ پروگرام میں بہت طاقت ہے پاکستان میں، اور یہ ابھی تک اسی کے سسٹم میں چل رہے ہیں۔ بچے اسکولوں کے ہیں وہ ان کے بورڈ پاٹ رہے ہیں، بچے باہر نکلے ہوئے ہیں، اور میں نے یہ پروگرام آج کیا تھا، لوگوں نے پسند کیا کہ 3000 بچوں کی فیس، 5000 چھٹی کلاس کی فیس، پہلی سے 5ویں تک 3000۔ تو میں آج سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا کہ لوگ آٹا نہیں ہے کھانے کے لیے، یہ فیسیں لگا رہے ہیں۔ تو ان کا کام ہے کہ لوگوں کو پریشان کرنا، اور اس میں یہ مکمل کامیاب ہے، یہ نہ سمجھے کہ یہ کامیاب نہیں ہے۔ ابھی تک جو ہماری عوام ہے وہ ہر طرف سے ناکامی میں جا رہی ہے، دیکھے اللہ
بہتر کرے، جلد کوئی حالات تبدیل ہو۔ ناظرین بہت سے لوگ کہتے ہیں آپ کی ویڈیو نہیں میری، چیک کریں، سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔